तुर्की का इजराइल पर बड़ा एक्शन। जी हां, नेतन्याहू के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी किया है तुर्की ने। रजब तैयब एर्दोगान का बहुत बड़ा एक्शन, क्योंकि रजब तैयब एर्दोगान इजराइल को लेकर काफी नाराज हैं और खासतौर से रजब तैयब एर्दोगान और तुर्की की नाराजगी इजराइल से है। वही इजराइल जो मशरिक़ वुस्ता में लगातार कत्ल व गारतगरी कर रहा है, लगातार जुल्म कर रहा है, गजा पर उसके लगातार हमले जारी हैं। ऐसे में तुर्की ने अब इजराइल पर बड़ा एक्शन लिया है। नेतन्याहू के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट बाकायदा जारी किया गया है और यहूदी मुल्क के खिलाफ एक बड़ा कदम तुर्की ने उठा दिया है। हम आपको बताएंगे दरअसल नेतन्याहू के खिलाफ ये गिरफ्तारी वारंट क्यों जारी किया गया है, इसके पीछे दरअसल बड़ी वजह क्या है, इतना बड़ा कदम तुर्की ने नेतन्याहू के खिलाफ आखिर क्यों उठाया है। इन तमाम चीजों को हम तफसील से जानेंगे। दरअसल तुर्की ने इजरायली वज़ीर-ए-आज़म बेंयामिन नेतन्याहू और दीगर आला इजरायली हुकाम के खिलाफ गजा में नस्लकुशी यानी जेनोसाइड के इल्जाम में गिरफ्तारी वारंट जारी किया है। आप देखिए कि तुर्की ने सिर्फ बेंयामिन नेतन्याहू नहीं, बल्कि बेंयामिन नेतन्याहू के साथ जितने भी ऐसे लोग जो एक तरह से जिन्होंने जुल्म किया है, जो कसूरवार हैं, जिन्हें तुर्की कसूरवार मानती है, जिन्होंने गजा पर कत्लेआम किया है, जिन्होंने गजा में खून की नदियां बहा दी हैं, जिन्होंने गजा पर बारूद के ढेर एक तरह से उंडेल दिए हैं, और ऐसे ही जितने भी गुनहगार हैं उन सब के खिलाफ तुर्की ने वारंट जारी कर दिया है। इसमें बेंयामिन नेतन्याहू के साथ और कौन कौन से चेहरे हैं? दरअसल इसमें बेंयामिन नेतन्याहू के अलावा बेंयामिन नेतन्याहू के सरकार में, बेंयामिन नेतन्याहू की कैबिनेट में कई ऐसे बड़े नाम हैं जिनके खिलाफ तुर्की ने वारंट जारी किया है। तुर्की ने इजरायली वज़ीर-ए-आज़म बेंयामिन नेतन्याहू और दीगर आला इजरायली हुक्काम के खिलाफ गजा में जेनोसाइड के इल्जाम में गिरफ्तारी के लिए वारंट जारी किया है। दरअसल इस्तांबुल के प्रोसिक्यूटर ऑफिस के मुताबिक 37 मुश्तबा अफराद की फहरिस्त तैयार की गई है, जिन पर यह इल्जाम है कि उन्होंने गजा में शहरी आबादी, अस्पताल और इमदादी काफिलों को निशाना बनाया है और जानबूझकर यह निशाना बनाया है। इनमें आपको बताते चलें कि बेंयामिन नेतन्याहू तो शामिल हैं जिन पर गिरफ्तारी वारंट जारी किया गया है। इसके अलावा इजरायली वजीर दिफा इजराइल कॉटेज, कौमी सलामती के वजीर एतमार बिन गोयर, इजरायली फौज के सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल एआर जामेर, ये मुकम्मल दरअसल ये बड़े बड़े नाम हैं जो तुर्की की लिस्ट में, तुर्की की फहरिस्त में शामिल हैं, जिनके खिलाफ गिरफ्तारी वारंट एक तरह से जारी किया है तुर्की ने। आप देखिए कि दरअसल जो इल्ज़ामात हैं वो बहुत भयानक है। तुर्की के प्रोसिक्यूटर के मुताबिक वाक़यात को मद्देनज़र रखते हुए ये बड़ा फैसला लिया गया है और जो वाक़यात हैं, जो बड़े इल्ज़ामात लगे हैं, उनमें दरअसल 17 अक्टूबर 2023 को गजा के अल-अहिली अस्पताल पर हमला शामिल है, जिसमें तकरीबन 500 अफराद हलाक हुए थे। इसके अलावा दूसरा बड़ा इल्ज़ाम है 29 फरवरी 2024 का, जिसमें इजरायली फौजियों ने तिब्बी आलात तबाह किए थे। तीसरा बड़ा इल्ज़ाम है मार्च 2024 में तुर्की फ़िलिस्तीनी दोस्ती अस्पताल पर बमबारी की गई थी और इन कार्रवाइयों को इंसानियत के खिलाफ जराइम और मुनज़्ज़म नस्लकुशी करार दिया गया है। और इसी को एक तरह से सामने रखकर तुर्की ने अब बड़ा कदम उठाया है। तुर्की अब एक्शन मोड में है। रजब तैयब एर्दोगान पहले ही बेंयामिन नेतन्याहू के खिलाफ अपनी नाराजगी जाहिर कर चुके हैं, लेकिन अब तुर्की ने साफ कर दिया है कि उसने जो कसूरवार हैं, गजा में जिन्होंने मासूमों का कत्लेआम किया है, ऐसे गुनहगारों को बख्शा नहीं जाएगा। और ऐसे ही 37 इजराइल के जो बड़े गुनहगार हैं, जिनमें खुद बेंयामिन नेतन्याहू का नाम शामिल है, ऐसे 37 गुनहगारों के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट बाकायदा जारी किया गया है तुर्की की तरफ से। आप देखिए कि इस पर इजराइल का रद्द-ए-अमल भी आया है, इजराइल का रिएक्शन भी इस पर आया है जो कदम तुर्की ने उठाया है। इजराइल ने तुर्की के इस कदम को दरअसल पॉलिटिकल स्टंट यानी सियासी ड्रामा कहा है। इजरायली वजीर खारजा गिदोन सायर ने सोशल मीडिया पर कहा है कि इजराइल एर्दोगान के इस पीआर स्टंट को सख्ती से मुस्तरद करता है और उन्होंने कहा कि इजराइल इस तरह की धमकियों से डरने वाला नहीं है। दूसरी तरफ आप देखिए
کہ فلسطینی اور حماس جو تنظیم ہے اس کا رد عمل بھی اس پر آیا ہے۔ فلسطینی تنظیم حماس نے ترکی کے اقدام کا خیر مقدم کیا ہے اور حماس نے کہا ہے کہ یہ قدم جو ترکی نے اٹھایا ہے بہت صحیح ہے، اور ترکی کا یہ قدم اس وجہ سے بھی صحیح ہے کیونکہ اسرائیل نے بڑے پیمانے پر نسل کشی کی ہے غزہ کے اندر بڑے پیمانے پر تباہی مچائی ہے۔ پورا کا پورا غزہ ایک طرح سے تباہ و برباد اور نیست و نابود اسرائیل نے کر دیا ہے، اور اس کے لیے جو سب سے بڑے گنہگار ہیں ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، اور یہی وجہ ہے کہ حماس نے ترکی کے اس قدم کا خیر مقدم کیا ہے اور ویلکم کیا ہے۔ یہ دراصل ترکی کے عوام اور قیادت کی انصاف اور انسانیت کے اصولوں کے ساتھ وابستگی کا ثبوت ہے، یہ ماننا ہے حماس کا۔ تو وہیں پر بین الاقوامی جو پس منظر ہے اگر اس پر نظر دوڑا جائے تو اس سے پہلے بین الاقوامی فوجداری عدالت یعنی ICC نے بھی نتنیاہو اور ان کے اس وقت کے وزیر دفاع یواو گیلنٹ کے خلاف جنگی جرائم کے الزام میں گرفتاری کے وارنٹ جاری کیے تھے۔ ترکی اس سے پہلے جنوبی افریقہ کے ساتھ مل کر عالمی عدالت انصاف یعنی ICJ میں بھی اسرائیل کے خلاف نسل کشی کا مقدمہ دائر کر چکا ہے۔ تو ایسا نہیں ہے کہ پہلی بار کسی ملک نے گرفتاری کا وارنٹ جاری کیا ہے بنیامین نتنیاہو اور ان کی کابینہ کے خلاف، بلکہ اس سے پہلے بھی آپ دیکھیے کہ کئی ایسے ممالک ہیں، کئی ایسی آرگنائزیشنز ہیں جو عالمی عدالت کا دروازہ کھٹکھٹا چکی ہیں، حالانکہ عالمی عدالت اسے ایک کان سے سنتی ہے اور دوسرے کان سے نکال دیتی ہے۔ یہاں پر انصاف نہیں ہوتا ہے، یہاں پر جو ظالم ہے اسے سزا نہیں دی جاتی ہے، بلکہ اب تو پوری دنیا اسرائیل کا جو ظلم ہے وہ ایک طرح سے دیکھ رہی ہے، کس طرح سے معصوموں کا قتل عام غزہ کے اندر کیا گیا ہے۔ پورا کا پورا غزہ ایک طرح سے تباہ و برباد کر دیا گیا ہے، نیست و نابود کر دیا گیا ہے، اور لاکھوں کی جو آبادی ہے وہ ایک طرح سے آپ دیکھیں کہ تباہ و برباد ہو گئی ہے۔ اور پچھلے دنوں جس طرح سے غزہ میں جنگ بندی ہوئی تھی، اس جنگ بندی کا بھی 1 مہینہ پورا ہو رہا ہے، تقریباً 70,000 لوگوں کا قتل عام غزہ میں کیا گیا ہے، لیکن اس جنگ بندی کا بھی اسرائیل پر کوئی اثر نہیں ہے۔ اور وہیں پر آپ دیکھیے کہ غزہ اور ویسٹ بینک کی صورتحال ابھی بھی ایک طرح سے اسی طرح سے بنی ہوئی ہے۔ اب تک تقریباً 69,000 فلسطینیوں کا قتل کیا گیا ہے، 1,70,000 سے زیادہ فلسطینی زخمی ہو چکے ہیں۔ اقوام متحدہ کی رپورٹ کے مطابق صرف اکتوبر میں ویسٹ بینک میں اسرائیلی آبادکاروں نے 264 حملے کیے، جو 2006 کے بعد سے سب سے زیادہ، یعنی روزانہ تقریباً 8 حملے ایک طرح سے کیے گئے ہیں۔ اور ترکی نے بنیامین نتنیاہو اور دیگر اسرائیلی رہنماؤں کے خلاف قانونی کارروائی شروع کی ہے، جس سے مشرق وسطیٰ میں کشیدگی ایک طرح سے بڑھ سکتی ہے۔ اسرائیل اس قدم کو سیاسی قرار دے رہا ہے، جبکہ حماس اور کئی مسلم ممالک ترکی کی تعریف کر رہے ہیں۔ تو ایک طرح سے ترکی نے یہ کافی بڑا قدم اٹھایا ہے، اور یہ قدم اسرائیل کے لیے بڑا جھٹکا مانا جا رہا ہے۔ اس سے پہلے حالانکہ کئی اور ملکوں نے یہ آواز اٹھائی ہے، لیکن یورپ کے اندر یا پھر مشرق وسطیٰ میں یا اسلامی ممالک میں اگر خاص طور سے بات کی جائے کہ جو حیثیت ترکی کی ہے، رجب طیب اردغان کی ہے، اسے سبھی جانتے ہیں، کیونکہ ترکی نیٹو کا جو گروپ ہے، جو سموہ ہے، اس کا بھی ممبر ہے۔ ایسے میں اگر ترکی کی طرف سے کوئی بیان دیا جاتا ہے تو اس بیان کی اہمیت کافی زیادہ ہوتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اسرائیل بھی اس بیان کو ہلکے میں نہیں لے رہا ہے۔ اور اگر یہی تیور ترکی کے آنے والے دن بھی قائم رہتے ہیں، بنے رہتے ہیں، تو مشرق وسطیٰ میں ایک بار پھر سے حالات کشیدہ ہو سکتے ہیں۔ اسرائیل کی، بنیامین نتنیاہو کی اور ان کے کابینہ کی آنے والے دنوں مشکلیں اور زیادہ بڑھ سکتی ہیں۔